ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। जब से पीटीआई का जलसा हुआ है उसके बाद से हम देख रहे हैं कि अगले दिन गिरफ्तारियों का एक सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद से अभी तक वो जलसा और उसके बाद जो सूरत हाल हुई वो अभी तक ज़ेर बहस है। हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर एनालिस्ट आसिफ अली भट्टी साहब और आयशा नुमान साहिबा भी हमारे साथ ऑलरेडी मौजूद हैं। आसिफ भट्टी साहब, आपको मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगी। भट्टी साहब, जलसे के एक दिन बाद हमने देखा कि गिरफ्तारियों का एक तसलसल और उसके बाद जिस तरह से कौमी असेंबली के जो स्पीकर हैं उनकी तरफ से अब एक्शन लिया जा रहा है और पार्लियामेंट चार्टर ऑफ पार्लियामेंट बनाने की तजवीज़ दी जा रही है। सबसे पहले तो ये चार्टर ऑफ पार्लियामेंट बनाए जाने को आप किस तरह से कर देखते हैं, और दूसरा ये कि जो गिरफ्तारियों के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, क्या आप समझते हैं कि एक पॉलिटिकल जो कन्फ्लिक्ट ऑलरेडी मौजूद था वो मज़ीद संगीन होता जा रहा है? क्या आप ये होता हुआ देख रहे हैं कि मज़ीद वर्सन होगा? थैंक यू उस्मा, और तो आपके तमाम मेहमानों को और आपके सुनने वालों को सलाम। देखें, हम अगर इस सियासी सूरत हाल का तजिया करें तो सबसे बड़ा मजाक तो ये लगता है कि निकाब पोश जब दाखिल होते हैं पार्लियामेंट के अंदर तो पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी कहाँ चलेगी? पाकिस्तान का जो सबसे सुप्रीम इदारा है उसकी इज्जत और बका कहाँ रहेगी? वो उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन कहाँ रहेगी? और उसके बाद जिसका जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, स्पीकर। देखें, इस मुल्क में नहीं, पूरी दुनिया के अंदर जो पार्लियामान का जो वकार है वो कायदे ऐवान और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से शुरू होता है और उसका जो कस्टोडियन होता है वो मेंटेन करता है इस बात को कि जो भी अराकीन हैं, जो कि मुंतखब अराकीन हैं, चाहे वो सेलेक्ट होके आए या इलेक्ट होके आए हैं, अब वो इस पार्लियामान का हिस्सा है। उसके बाद उनकी जो उनका प्रोटोकॉल, उनकी इज्जत, उनका जो वकार, उनका तशख़्ख़ुस, ये बरकरार रखना जो है ये पार्लियामान के अंदर कस्टोडियन ऑफ द हाउस यानी स्पीकर का काम। और याद सादिक को नया आदमी नहीं है, ये इससे पहले नवाज शरीफ के दौर में 5 साल स्पीकर रह चुके हैं। हमें तो ये मजाक लग रहा है कि उस बात पे जहां पे आपका वकार कंप्रोमाइज हुआ है, उस बात पे जहां पे इस पार्लियामान की जो क्रेडिबिलिटी है वो क्वेश्चन हुई है, तो आप फिर किस नए चार्टर की तरफ जा रहे हैं? ये चार्टर तो एक मजाक लगता है ना। आपने उस वक्त भी ये चार्टर करने की कोशिश की थी जब पार्लियामेंट के सामने धरना खड़ा हुआ था इमरान खान का। उस वक्त आपने पीपल्स पार्टी ने, PMLN से उनका ताल्लुक है, तो PMLN, पीपल्स पार्टी, MQM, KPK की जमातें और मौलाना फजल रहमान और बलूचिस्तान से अराकीन जो कि मुख्तलिफ पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, इन तमाम लोगों ने मिलकर एक अनअनाउंस्ड चार्टर के जरिए पार्लियामान के वकार को बरकरार रखा। और आप यकीन करें कि हमने विटनेस किया कि धरना अपनी उस महदूद एरिया तक जहां तक उनको अलाउ किया गया था, आपको पता है उस वक्त किन्होंने अलाउ किया था? जिन्होंने निकाब पोश भेजे उस वक्त उन्होंने ही वो धरना लॉन्च किया था, उसकी सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन अंदर दाखिल नहीं हो सके थे और अराकीन की अरेस्ट या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई जो है वो मुमकिन नजर नहीं आती। लेकिन अभी अयाज सादिक तो कह रहे हैं ना कि जैसे ही उनकी वो वीडियोस के जरिए उनकी शनाख्त कर ली जाएगी तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। वो इस चीज़ पर इस वक्त स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की कोई जगह महफूज नहीं है। आपके घर में नकब जनी होती है, कोई भी इस किस्म की डिस्टर्बेंस होती है, तो उसके बाद तो लामहला आप SHO के पुलिस के पास जाते हैं ना, आप FIR दर्ज करवाते हैं, उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है और वो साल वो मामला चलता है। ये तो मैंने क्वेश्चन ये किया है, या मैंने क्वेश्चन ये समझता हूँ उठता है कि क्या ये वकार जो कि मजरू हुआ इसकी कोई रीजन तो होगी। लेकिन आसिफ अली भट्टी साहब, क्या आप ये नहीं समझते कि हमारे ये पॉलिटिशियंस हजरात ही हैं जो पार्लियामेंट की इस वकार को नुकसान पहुंचाते हैं? क्योंकि जब आप पार्लियामेंट में आएंगे नहीं, पहले तो आएंगे नहीं, और अगर आपको पार्लियामेंट में सेलेक्ट कर लिया गया है तो उसके बाद आप कहेंगे आप वॉकआउट कर जाएंगे, कोई भी अवामी मसला होगा आप वॉकआउट कर जाएंगे, या दूसरी सूरतों में आज जिस तरह से PTI ने कहा है कि हम इस्तीफा नहीं देंगे लेकिन हम पार्लियामेंट में आएंगे नहीं। पार्लियामेंट में नहीं आएंगे तो फिर आप अपनी पोजीशन ऑब्वियसली खराब करेंगे, फिर तो आप हुकूमत के लिए एक मैदान खुला छोड़ देंगे कि आप जो चाहे करें। तो फिर आपको जिन लोगों ने वोट किया है उनके मसाइल और जिन बुनियादों पर किया है वो कहां जाएंगी बुनियादें? ये शुरू से
پی ٹی آئی کی فلسفی رہی ہے انفارچونیٹلی کہ ان کا لیڈر گو کہ وہ ایوان میں آتا رہا، جس دن وہ آتا تھا اس دن آپ کے تمام اراکین موجود ہوتے، لیکن جب آپ نے وہاں سے پارلیمنٹ سے منہ موڑا اور آپ کے اراکین جو ہیں وہ تمام پرکس اینڈ پریویلیجز، اپنی سیلریز اور باقی چیزیں لیتے رہے، تو آپ کو برا نہیں لگا، آپ ایوان کی توہین کرتے رہے اور آپ کو شرم نہیں آئی۔ آج بھی آپ وہی حرکت کر رہے ہیں، ابھی بھی بچہ پارٹی جو ہے پوری کی پوری وہ یہی کام کر رہی ہے۔ آپ کا خود جمہوری رویہ نہیں ہوگا تو دوسری طرف سے آپ جمہوری رویے کا مطالبہ کیسے کر سکتے ہیں؟ ایبسولوٹلی عظمہ، میں یہی بات یہاں پہ دوسرا اس کا پہلو جس کی طرف میں جاننا چاہ رہا تھا ابھی، کہ یہ انفارچونیٹ یا ڈیلیما جو ہے وہ صرف ایک طرف سے نہیں ہے، یہ تمام سلیکٹڈ لوگ جو ہیں، یا ان کو الیکٹڈ میں اب کہہ سکتا ہوں کہ چلے ٹھیک ہے الیکٹڈ لوگ ہیں، لیکن آپ کو کیا اس بات کی ذرا بھی پرواہ نہیں ہے کہ عوام نے آپ کو الیکٹ کر کے بھیجا ہے، یا آپ ایک کانسٹیچوئنسی کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں اور وہاں کے جو بنیادی مسائل ہیں یا پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، پاکستان کی بقا کا مسئلہ ہے، پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کا مسئلہ ہے، جس کے اندر آپ امینڈمنٹس تو کرنے کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں، آپ نے توسیع دینی ہو، نواز شریف صاحب خود کبھی ایوان میں نہیں آتے تھے، آپ کو میں بتاؤں، ہی واز دا قائد ایوان، ہی واز دا پرائم منسٹر آف پاکستان، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ جب آپ کے ایکسٹینشن دینی ہوتی ہے کسی کو، یا آپ نے کوئی ترمیم کرنی ہوتی ہے، یا کوئی اپنی مرضی کے لاز لانے ہوتے ہیں، کوئی نیب پہ ترامیم کرنی ہوتی ہے، تو پھر آپ کو یہ ایوان نظر آتا ہے۔ تو یہ جو سلیکشن آف ایشوز ہے اس کو چھوڑنا ہوگا، اور یہ جو ابھی آپ نے فرمایا صحیح کہا ہے کہ جب آپ کو اچھا لگے وہ ہپ ہپ، اور جو برا لگے وہ کڑوا کر کے تھو کر دیتے ہیں، ایسے نہیں چلے گا۔ آپ کی توہین، اگر میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں تو یہ پارلیمنٹ کی میں نے بات کی، میں نے پی ٹی آئی والوں کی بات نہیں کی، میں نے کسی کا نام نہیں لیا، اس لیے کہ آپ، اگر میں بلیور ہوں اس بات کا کہ پارلیمنٹ سٹرونگ ہونی چاہیے، میں بلیور ہوں کہ پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم اور ڈیموکریسی مضبوط ہونی چاہیے، پاکستان کا کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن مضبوط ہونا چاہیے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں پہ جتنے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اور کسٹوڈین آف دا ہاؤس وہ اس بات کے ریسپانسیبل ہیں کہ اس نظام کو مضبوط کرنے کے لیے انہیں سب کو کلیکٹیولی ایفرٹ کرنا ہوگی۔ آج اگر پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے تو کہاں جا کے چھپے گی؟ آپ نے تو چھپ کے دیکھ لیا، آپ 8-10 گھنٹے 12 گھنٹے چھپ کے بیٹھے رہے اندر، اگلوں نے نقاب پوشوں نے آ کے آپ کو گردنوں سے، آپ کی گریبانوں سے پکڑ کے آپ کو گھسیٹ کے لے گئے، تو آپ کی شرم اور آپ کی حیا کہاں چلی گئی؟ اور جو باقی جو انتظار کر رہے ہیں، انفارچونیٹلی جو انتظار کر رہے ہیں، جن کی باری آنے والی ہے، کیونکہ آج بلاول بھٹو نے کہا ہے ایوان کے اندر کھڑے ہو کے کہ جو کچھ پی ٹی آئی کر رہی ہے، اگر ہم نے بھی اس کا ساتھ دیا، ہمارے ساتھ بھی ہوگا، تو شرم آنی چاہیے۔ اگر اسی طرح ہم نے بھی کیا، وہی بیہیویئر ہمارا ہوا، تو ہم بھی جیل میں ہوں گے۔ آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ کون طاقتور ہے، پھر آپ تو طاقتور نہیں، آپ کو تو گردنوں سے دبوچ کے لے جایا جائے گا جب آپ گستاخی کریں گے۔ تو یہ کہاں گیا وقار، کہاں گئی پارلیمنٹ کی سپریمیسی؟ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی ان کے اندر اس بات کی، میں اب کوئی غیرت یا بغیرتی والی بات نہیں کرتا، لیکن ان کے اندر اس بات کا، اپنی عزت کی پرواہ کا ضرور احساس ہونا چاہیے کہ آپ اراکین پارلیمنٹ ہیں، منتخب لوگ ہیں یا سلیکٹڈ ہیں، آپ کو اس ایوان کی توہین سے بچاؤ کے لیے آپ کو ٹھیک۔ عائشہ، یہ بھی تو ایوان کی توہین ہے نا کہ پارلیمنٹ نے آپ کو سلیکٹ کیا، اور آپ کو عوام نے آپ کو سلیکٹ کیا، پارلیمنٹ میں بھیجا، لیکن آج آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہوں گے، استعفیٰ نہیں دیں گے لیکن آپ اس کا حصہ نہیں ہوں گے، آپ کمیٹیوں کا حصہ نہیں ہوں گے۔ تو اگر یہ اسی طرح سے چلتا رہا تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پی ٹی آئی نے اپنے ماضی سے یا حال سے کچھ سیکھا ہے؟ دیکھیے، میں آصف علی بھٹی کی بات سے بالکل اتفاق کر رہی ہوں۔ آپ کو اپنا جمہوری رویہ اپنانا ہوگا، آپ کو کنفرنٹ کرنا ہوگا، عوام نے آپ کو جو ٹاسک دیے ہیں، جو آپ کو مینڈیٹ دیا ہے، آپ کو اس کا بھی احترام کرنا ہوگا۔ لیکن مجھے ایک بات بتائیے، بڑی سینسیبل سی بات ہے کہ جب آپ کسی کو اٹھاتے ہیں، آپ کسی کو بات نہیں کرنے دیتے، آپ کسی کو کئی دن تک ابجیکٹ رکھتے ہیں، آپ ان سے جو ہے ان کا کوئی حق جو ہے ان کو اس کے خلاف بات، اس سے یہ بات نہیں کرنا دینا چاہتے، تو پھر ان کے پاس آخری چارہ اور کیا رہ جاتا ہے؟ دیکھیے، یہ ماضی میں بھی ہوتا ہے کہ جب بھی اپوزیشن کے لیے کوئی بھی مسئلہ ہوتا تھا، جب ان کے خلاف کوئی بات ہوتی تھی تو وہاں سے وہ واک آؤٹ کرتے تھے۔ یہ مثالیں ہمیں نون لیگ کی بھی نظر آئیں گی، یہ مثالیں ہمیں پیپلز پارٹی کی بھی نظر آئیں گی، لیکن یہ بھی تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے نا کہ یہ جو اس طرح کی نعرے بازی ہوتی ہے، یہ صرف ان کے سیاسی نعرے ہوتے ہیں، پولیٹیشینز کے، حکمرانوں کے، یا آپ اپوزیشن کے کہہ لیں جن کو ہم پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، یہ ان کی سیاسی نعرے بازی ہوتی ہے، ایک دوسرے کے لیے ہوتی ہے، یا لیکن اس سے ان دی اینڈ جو ہے نقصان ملک کو ہوتا ہے۔ ملک کا مفاد کہاں ہے؟ ملک کا مفاد تو کسی کو بھی عزیز نہیں ہے، اس سے لگتا ہے۔
देखिए मैंने अभी कुछ देर पहले ही आपके शो में ये बात की है कि इन सब की सियासी लड़ाइयों में सबसे बड़ा जो नुकसान हो रहा है वो अवाम का हो रहा है। अवामी मसाइल की बात कहाँ हो रही है, अवामी इश्यूज कहाँ हाईलाइट हो रहे हैं। आज देखिए फिर से बिजली जो है 1 रुपए पर हाथ ही गई है। अब ये सारे मामले जो है ये इन तमाम इख्तिलाफात की नजर हो गए हैं, इसके ऊपर बात नहीं हो रही। IMF की जो पेशरफ्त है वो कहाँ पर है, वो उस पर बात नहीं हो रही। ठीक है, सुई गैस के बिलों की कीमत कितनी बढ़ा रहे हैं, उसके ऊपर बात नहीं हो रही। अब जनाब मईशत जो है वो किस तरह से रोज बरोज जो है वो खराब हो रही है, उसके ऊपर कोई बात नहीं हो रही। तो सारी बातें जो है इन बातों के नीचे कहीं दबकर रह गई हैं और इनका हल भी इन्हीं के पास है। अब बात सारी ये है कि जब आप किसी के कंधे पर सवार होकर पार्लियामेंट तक पहुंचेंगे, जब आप वोटों की ताकत से पार्लियामेंट में नहीं आएंगे, तो फिर आपकी तौकीर भी क्या है। आप किस तरह से पार्लियामेंट का इस्तेकाम जो है उसको बरकरार रख सकते हैं, आप किस तरह से अवामी इश्यूज पे बात कर सकते हैं जब आप अवामी उमंगों के तहत जो है पार्लियामेंट तक पहुंचे ही नहीं। सही। आसिफ अली भट्टी साहब, जो अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने आज बयान दिया है कि जमीयत उलमाए इस्लाम अपोजिशन का हिस्सा है और रहेगी, लेकिन कुछ दिन पहले हमने देखा कि जिस तरह से वो मुलाकातें कर रहे थे, सदर साहब से मुलाकात हुई, उसके बाद वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात हुई, और जो एक मुलाकातों का तसलसल हमने देखा, उससे ये मैसेज मिल रहा था कि हो सकता है कि जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं वो मुल्क के मफाद के लिए हुकूमत की साइड पर खड़े हो जाएं। लेकिन आज का जो इनका ये स्टेटमेंट है, क्या आप समझते हैं कि क्या इनकी कोई जो लेन देन वाला मामला था उस पर कोई बात नहीं बनी? क्योंकि यूजुअली यही होता है कि असल में जो मामलात हैं वो कुछ सीट्स के होते हैं, कुछ वजारतों के होते हैं। इन दी एंड तो ये सूरत हाल ऐसी ही होती है। तो जो वजारतें और जो बलूचिस्तान में एक शेयर की जो एक ऑफ़र कराई जा रही थी मौलाना साहब को, क्या इससे हम ये समझें कि वो ऑफर उन्हें काबिले कबूल नहीं है? देखिए, आपने वही बात कर दी जो हम सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, क्योंकि मौलवी फजल रहमान जो हैं वो बड़े माहिर हैं लेन देन और चीजों को अपनी मर्जी से मेंड करने के। वो हर सियासतदान होता है और होना भी चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि सियासतदान सिर्फ इक़्तिदार के लिए सियासत करता है, ये है फिनोमेनन, ये बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन यार कुछ भी अभी आयशा ने भी बात की कि यार कोई मफाद, कौमी मफाद भी कोई चीज होती है। आपने सही कहा कि कौमी मफाद में डील नहीं हो सकी उनकी, और वो कौमी मफाद में हुकूमत में शामिल होने जा रहे थे, लेकिन उनको असल में जो उनको मुश्किल पेश आ रही है ना, वो दो तरह की है। मैं आपको एक पॉलिटिकल ग्राउंड भी बता देता हूं कि एक तो उनको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से खतरा पैदा हो गया। बेशक भले से उन्होंने इस्लाम के नाम पे बंदे इकट्ठे कर लिए, क्योंकि ये मुल्क इस्लामी मुल्क है, अब सो कॉल्ड हमने एक फिनोमेना बनाया हुआ है। अब उसमें नाम ले लें किताब का, इन्होंने आपको पता इलेक्शन लड़ा था जब, तो इन्होंने किताब जब रखी थी उन्होंने कहा था ये होली बुक है, ये कुरान, ऐसे समझे कुरान हकीम है, जो इसको वोट देगा वही मुसलमान होगा और बाकी बात खत्म। तो ये इस फिलॉसफी जो है इसको इस्तेमाल करना, ये इनका पुराना तरीकाकार है, वारदात है। अभी भी मौलाना को गवर्नरशिप KPK की नहीं मिल रही थी। वहां पे पीपल्स पार्टी का गवर्नर है जो हमारा एक तो पुराना दोस्त है, वो भी अच्छा वर्कर है, उसको उन्होंने गवर्नर लगाया है और अभी लगाया है, और वो कभी भी जरदारी उसको नहीं हटाएगा। एक बात। दूसरी, फेडरल गवर्नमेंट के अंदर 4 मिनिस्ट्रीज, कौन सी मिनिस्ट्रीज? मौलवी ने कहा कि मुझे ये वाली नहीं चाहिए, मवासलात वाली, डाकखाने वाली, और फलानी और फलानी और फलानी। और भाईजान इतना अरसा हो गया मुझे ये काम करते हुए, कोई नया काम नहीं है ये मेरे लिए। तो अब हम चलाएंगे ये जो क्या आपने सरकार पिंडी का बंदा, आपने गफूर हैदरी की बात सुनी थी कि भाइयों का बंदा है जो वज़ीर दाखिला है, तो ये इसको क्यों कहना पड़ा? वो मुलाकात के बाद, प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात के बाद उन्होंने ये बात कही। इसका मतलब ये हुआ कि डिमांड लिस्ट जरा भारी वाली थी, भारी वाली। उसके बाद आप बलूचिस्तान की बात कर रहे हैं, तो बलूचिस्तान में चीफ मिनिस्टरशिप चाहते हैं वो। तो ये मैं आपको इसलिए अंदर की बात बता रहा हूं ताकि आपके नाज़रीन ये समझ सकें कि मौलवी जो है वो बड़ा भारी भरकम शख्सियत है। उनके साथ वो अपने लाओ लश्कर लेके निकलते हैं, बावर्दी और जत्थे लेके निकलते हैं। तो ये सियासत का एक नया नमूना है। अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली ये हुआ है कि मौलवी जो कुछ अभी कह रहे हैं कि अपोजिशन में रहेंगे, वो अपोजिशन वाली भी कहानी उनकी खत्म हुई हुई, क्योंकि उन्होंने पिंडी वालों के कहने पे कोशिश की कि इमरान खान चूंकि जेल में है तो अपोजिशन को हथियार लिया जाए। मैंने आपके पिछले प्रोग्राम में जिक्र किया था कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो अपने लोगों की है, शहबाज शरीफ की है, दूसरी तरफ अपोजिशन भी अपनी होगी। जो काम करवाना होगा, जिस वक्त चाहेंगे उस वक्त मिलकर करवा लेंगे। लेकिन अब मौलवी को यह समझ आ रही है कि भाई एक तो कॉन्स्टिट्यूएंसी हाथ से छूट रही है, यानी कि आवाम खिलाफ हो रहे हैं, और या उनके अंदर जो है उस तरह के पिटर्ब्ड हैं वो,
اور دوسری طرف ان کو گورنمنٹ میں وہ جگہ وہ سپیس جو آپ چاہتے ہیں وہ نہیں مل رہی آپ کو. لہٰذا آپ دونوں طرف سے فارغ ہو کے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں تو اپوزیشن میں بیٹھوں گا, ہم نے تو فیصلہ کیا ہوا ہے. اچھا, آپ نے ایک بنیادی نقطہ نہیں سمجھا یہاں پہ, یا آپ اس کو شاید کیٹر نہیں کر رہی, کہ ہمارے ہاں جو فلسفی ہے سیاسی جماعتوں کی وہ اقتدار تک پہنچنے کی ہونی چاہیے. کہ کوئی شک نہیں ہے کہ جب بھی کوئی جماعت الیکشن لڑتی ہے یا کوئی بھی کانسٹیٹوئنٹ وہ جیتنے کے لیے لڑتی ہے, وہ جیتنے کے لیے لڑتا ہے اور وزارت کے لیے لڑتا ہے یا کوئی پوزیشن کے لیے لڑتا ہے, لیکن مفاد اس میں اگر قومی نہیں ہے, یعنی عوام کا مفاد نہیں ہے اس میں, تو وہ آپ ایک دفعہ دو دفعہ کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کئی اراکین پارلیمنٹ جن کے نام بھی نہیں یاد ہوں گے ہمیں. میں بھی 25 سال سے یہ ایوان کور کر رہا ہوں, لیکن مجھے وہ نام ہی نہیں یاد کہ کوئی یہاں پہ کوئی خاتون ایم این اے یا کوئی ایم این اے میل آئے تھے صاحب یہاں پہ, یا وزیر بھی رہے تھے. اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ آپ کی فوٹنگ نہیں ہوتی ہے. لیکن بھٹی صاحب میرا ایک اور پوائنٹ بھی ہے, یہ جو عوام کا مفاد ہے اور ملکی مفاد ہے نا, اس کو ایک طرح سے ری ڈیفائن کر لینا چاہیے. میرا خیال ہے اس کے جو پوائنٹس ہیں نا وہ کلیئر کر لینے چاہیے, تاکہ جو ہے وہ پتہ چل جائے کہ یہ ان لفظوں کا مطلب کیا لیا جا رہا ہے. حکمران طبقہ جو ہے وہ اس کا کیا مطلب لے رہا ہے اور عوام اس کا کیا مطلب لے رہے ہیں. عظما, یہ آپ عوام کے لیے شاید کہہ رہی ہیں, اصل میں تو یہ سب کو بڑی اسی طرح پتہ ہے کہ قومی مفاد کیا ہے اور عوامی مفاد کیا ہے. ری ڈیفائن کر لیں نا, ری ڈیفائن کر لیں, کیونکہ ڈیفائن کر لیں تو ذرا لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ وہ اس کا کیا مطلب لے رہے ہیں. میں وہی کہنے لگا ہوں کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق موجود ہے, لیکن اس کی تشریح جب جائے گی نا سپریم کورٹ میں, تو وہاں پہ بھی قاضی ایک بیٹھا ہوا ہے, وہ اپنی مرضی کی تشریح آپ کی مرضی کی تشریح بھی کر دے گا. لیکن یہ حقیقت ہے کہ دیکھیں جب آپ عوام کی مسائل کی, ابھی انہوں نے بڑی اچھی بات کی عائشہ نے, کہ آپ نے چپکے سے اس رولے گولے میں آپ نے 1.5 روپے بجلی بڑھا دی چپکے. اس سے پیچھے دیکھیے جماعت اسلامی آئی تھی بجلی کم کروانے کے لیے, 4 روپے بڑھوا کے گئی. آپ اندازہ کریں لوگوں کی موریلٹی کا, اندازہ کریں عوامی محبت کا یا عوام سے عشق کا, کہ وہ اس کی جس طرح بینڈ بج سکتی ہے وہ بجاتے ہیں. جب چاہے بجلی کی قیمت بڑھا دیں, جب چاہے گیس کی قیمت بڑھا دیں, جب چاہے پیٹرول کی قیمت بڑھا دیں, ڈالر کو نیچے گرا دیں. تو یہ ہمارا ڈیلیما ہے. لیکن ہم سیاست سے باہر اس لیے نہیں جاتے ہیں کیونکہ پھر بھی ہمارا بلیو یہی ہے, آپ کا ہم سب کا بلیو ہے کہ اس ملک کو جمہوری اصولوں پہ چلنا ہے, اسی پارلیمان اور اس پروسیس کو چلتے رہنا چاہیے. اب آصف بھٹی صاحب, وقت چونکہ کم ہے, میں چاہوں گی کہ عائشہ سے میں ایک پوائنٹ لے لوں کہ عائشہ, جو اس وقت جمعیت علماء اسلام ہے اور جو پوری اپوزیشن ہے, اپوزیشن کا ایک رول ہوتا ہے. اس وقت جو ہم حکومتی فیصلے دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کو کیا اپوزیشن کا کوئی رول نظر آ رہا ہے کہ وہ عوام کے لیے, عوام کے مسائل کے لیے کچھ آواز اٹھا رہی ہے؟ چلیں اپوزیشن ہی اٹھا لے آواز. عظما, سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ اپوزیشن میں ہے کون؟ اپوزیشن میں جتنی جماعتیں ہیں, پاکستان تحریک انصاف ہے جو اس وقت سب سے زیادہ ووٹ بینک رکھتی ہے, پھر جے یو آئی فے ہے, پھر جماعت اسلامی ہے, یہ ساری کی ساری جو ہے یہ جماعتیں اپوزیشن جماعتیں ہیں. آپ نے ابھی جماعت اسلامی مطلب جمعیت علماء فے کا ذکر کیا نا, ہاں, تو آپ مجھے یہ بتائیے مولانا صاحب جو ہیں وہ واحد شخصیت ہیں جو ہمیشہ سے ہر حکومت میں رہے ہیں, لیکن اس وقت نہیں ہے حکومت میں, لیکن اس وقت حکومت میں نہیں ہے. کسی ہیلدی اپوزیشن کا جو ہے ان سے ایکسپیکٹیشن رکھ سکتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. ابھی تک جو ہے مولانا فضل الرحمان, چلیں ان کا تو بہت چھوٹا شیئر ہے اسمبلی میں, اگر آپ پارلیمنٹ کی بات کر رہی ہیں تو جو بہت بڑا شیئر رکھتے ہیں اس وقت, بلکہ اکثریتی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ رول کیوں نہیں ادا کر رہی ہے؟ کیونکہ بہرحال ٹھیک ہے ان کے ساتھ جو وکٹم بلیمنگ ہو رہی ہے, ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ان کی جو قیادت ہے وہ جیلیں بھگت رہی ہے, لیکن اس کے باوجود جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی تو ذمہ داری بنتی ہے, کیونکہ عوام نے ان کو ووٹ کیا ہے. وہ کیا لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم جو ہے وہ صرف وکٹم بنے رہے اور ہم کچھ نہیں کر پائے؟ کیا یہ جواز کافی ہوگا لوگوں کو دینے کے لیے جب اگلی بار ووٹ کے لیے جائیں گے عوام کے درمیان؟ دیکھیں عظما, پارلیمنٹ میں تو وہ تب آئیں گے نا جب وہ اپنے گھروں میں موجود ہوں گے, جب ہر امیدوار کے وارنٹ نکلے ہوں, جب ہر امیدوار کے گھروں پر چھاپے پڑ رہے ہوں, جب ان کو اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہو, تو کوئی بیوقوفی ہوگا جو پارلیمنٹ میں پہنچے گا. اب آپ کے جو امیدوار ہیں وہ پارلیمنٹ سے اٹھائے جا رہے ہیں, تو اب مجھے یہ بتائیے کہ پارلیمنٹ پہ اعتماد کون کرے گا, کون آئے گا وہاں پر؟ لیکن یہ پارلیمنٹ کے باہر سے اٹھائے جانے والا واقعہ تو اب ہوا ہے نا, تو الیکشن 8 فروری سے ہوئے ہیں. نہیں, دیکھیے پارلیمنٹ سے اٹھایا بے شک آج گیا ہے, لیکن اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو کتنے مقدمے جو ہیں ہر امیدوار کے اوپر درج ہیں. کسی مقدمے ہیں تو ضمانتیں بھی ہیں, ضمانتوں پر بھی ہیں.
देखिए यहाँ पर प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी जारी हो रहे हैं, अगर गिरफ्तार हैं तो प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी जारी हो रहे हैं। प्रोडक्शन ऑर्डर तो आज जो है वो जारी हुआ है ना, इससे पहले आप मुझे बताइए किसका प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुआ है। देखिए जब मुआशरे जो है ना किसी पैरामीटर के मुताबिक नहीं चलते ना, तो फिर इसी तरह की अनारकी फैलती है। अब हमारे सियासतदानों को ये चाहिए कि यहाँ पर रिफॉर्मेशन करने की कोशिश करें, यहाँ पर जो है कुछ असूल, कुछ कवानीन, कुछ पैरामीटर सेट करें। हाँ, ऐसे उसूल और कवानीन जिस पर खुद भी अमल पैरा हूँ। ठीक हो गया आयशा, वक्त खत्म हो गया है। आयशा बहुत शुक्रिया आपका, आसिफ अली भट्टी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, कल होगी आपसे दोबारा मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत, पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ। अल्लाह हाफिज़ नासिर।